परिजात का काला हीरो। परिजात का काला अमीर हीरो, इस एक लफ्ज़ ने हमें ड्रामे की बजाय नावल और मुसन्निफ़ की तरफ माइल किया। दिल को करार आया कि हाशिम नदीम खान मुसन्निफ़ हैं, लेकिन अगर किसी औरत ने ये आग लगाई होती तो लतीफ़ा भी उल्टा बनना था। सबसे पहले तो मुसन्निफ़ और इनकी पूरी टीम को ये मुबारक कि काले हीरो को एक बार फिर जिंदा किया। दो मर्द के मसाइल पर आवाज़ उठी, वरना अशरों से हम ख़वातीन के मसाइल पे बात कर रहे हैं। यहाँ तक कि ड्रामे में मर्द का किरदार स्पर्म के एक कमज़ोर कतरे जितना ही रह गया है। अब आपको पहले तो ये सोच आएगी कि काला हीरो पहले कब था जो इस ड्रामे ने इसे ज़िंदा किया। तो याद कीजिए, एक गीत शादियों पे गाया जाता था, काला शाह काला। तो अजीज़ा ने मन काला हीरो था, मगर इसको गोरे हीरो ने एक अरसा से मात दे रखी थी। इतनी मात दी कि काले लड़कों के लिए रंग गोरा करने वाले करीमों के इश्तिहार भी आना शुरू हो गए। वैसे भी एशियाई समाज में कभी भी मर्द के बहुत गोरे रंग को पसंद नहीं किया जाता था। सांवला मर्द आइडियल मर्द होता था। बहरहाल बात हो रही है परिजात के काले हीरो की, तो ये काबिल तहसीन है कि मुल्क में मौजूद एक अहम नफ्सियाती मसले को ड्रामे का मरकजी नुक्ता बनाया गया। वो जो कहा जाता है अदब समाज का आकाश है, तो इसके दो मायने होते हैं। एक ये कि समाज में क्या हो रहा है, दो आप समाज में होने वाले अमल को अपने आईने में किस तरह देख रहे हैं। आपको इसमें आपका नुक्ता नज़र दिखाई देगा, आप इसको अपना नुक्ता नज़र कह सकते हैं। तो ये ड्रामा इन दो पहलुओं के हवाले से देखा जा रहा है। एक तरफ ये सेल्फ मेड मर्दाना समाज की अक्कासी कर रहा है, तो दूसरी तरफ ये बता रहा है दौलत समाज में कैसे अहम होगी। पहले पहलू को तो हम मान नहीं रहे, लेकिन अधेड़ उम्र मर्द और इससे ऊपर की उम्र के मर्द अगर अपने गिरेबान में ईमानदारी से झांक कर देखें तो तो क्या आपने अपनी तमाम उम्र मेहनत करते नहीं गुजारी? क्या आपने अपने जोरे बाजू पे अपनी आज तक की जिंदगी नहीं बनाई? क्या हुस्ने इत्तफाकात आपका दामन नहीं थामते रहे? तो आपको याद आ जाएगा कि आपने शायद सैकड़ों से जिंदगी का आगाज किया होगा और आज आप एक घराने के साथ साथ मुमकिन है कई घरानों के कफील हों। और हुस्ने इत्तफाकात होने के लिए कुछ होना भी कितना ज़रूरी है। जब नौजवान नस्ल का मर्द इस मौजू को कशीद करेगा तो इसे यही दिखाई देगा कि बस ये सब झूठ है, औरत अमीर मर्द से प्यार करती है, गरीब की कोई हैसियत नहीं। आप सच होंगे, लेकिन मुल्क में गरीब मर्दों की तादाद ज़्यादा है क्योंकि गरीब आबादी ज़्यादा है। तो क्या किसी मर्द को जवानी में किसी औरत ने नहीं चाहा होता? नहीं भाई, जवानी में मोहब्बत भी और तरह की होती है, तमाद दोनों जानिब नहीं होता, क्योंकि समाज ने दिया ही नहीं। जब 100% कफालत की जिम्मेदारी मर्द पे है, तो एक मर्द बुनियादी तौर पे मोहब्बत से नहीं मुआश से जुड़ा हुआ है। मगर इस तल्ख हकीकत के इजहार का हक भी ये समाज मर्द को नहीं देता। तो जब इन मर्दों की ज़ुबान कोई किरदार बोलता है तो तमाम मर्द हजरात के असल समाजी रवैये को इजहार और ज़ुबान मिलती है। लिहाजा इस ड्रामे ने बहुत बड़े पैमाने पर इजहार और ज़ुबान का बीड़ा उठाया है। ये इस ज़ुबान का संगे बुनियाद बना है जिसकी इस वक्त अशद ज़रूरत थी, और यकीन कीजिए अगले एक अशरे में इस ज़ुबान और इजहार के बाकी के पहलुओं को ताकत मिलेगी। अगर आप खुद अपने घरों में देखें, एक मर्द पे बुनियादी तौर पे दो घरों की मुआशी जिम्मेदारी है। एक अपनी बीवी बच्चों की जिम्मेदारी, दो अपने वालिदैन के घर की जिम्मेदारी। चूँकि अभी निज़ाम ज़िंदगी यही चल रहा है, लिहाजा हम किसी को मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। इस निज़ाम में काला हीरो तो अब नज़र आया है, बरसों से कितने ही काले हीरोज़ अपने हिस्से का काम करते चले आ रहे हैं।
بس ان کو پری ذات والی زبان نہیں ملی، اظہار نہیں ملا، جو آج کے ہیرو کے توسط سے آج کے مرد کو ملا ہے۔ یہ ڈرامہ امیر مردوں کو ہیرو نہیں بنا رہا۔ جو سماج میں پہلے سے ہی ہیرو رہا ہو، اس کو بھلا ہیرو بنانے کی کیا ضرورت؟ اس کو بھلا کیا ہیرو بنانا؟ کیونکہ ملک کی اکثریت آبادی مڈل کلاس اور اس سے نیچے ہے۔ نئے اقتصادی نظام سے غربت بڑھتی جا رہی ہے، تو یہ سوچ بھی پروان چڑھ رہی ہے کہ سب امیر چور دھوکے باز جرائم پیشہ ہوتے ہیں، ان کی دولت محض کسی دو نمبری کا سبب ہے، تو ایسا ہے نہیں۔ اور اگر ایسا ہے تو سب غریب ایماندار اور اعلیٰ کردار کے ہیں، تو ان امیروں کے لیے دو نمبری والے سب کردار غریبوں میں سے کیوں نکلتے ہیں؟ یہ تو ان کی اعلیٰ ظرفی کے خلاف ہے۔ تو جانے من دل بڑا کیجیے، دماغ آپ ہی بڑا ہو جائے گا۔ دولت کی تقسیم میں اپنا حصہ لینے کے لیے تمام حواس قائم رکھنے پڑتے ہیں۔ سب کی دولت دو نمبری کی پیداوار نہیں ہے، طریقہ کار الگ ہے۔ یہاں دولت کو ماننے کے لیے بھی ایک نظام ہے۔ کبھی کسی امیر مرد کو آپ نے ساری رات کسی لڑکی سے موبائل پہ باتیں کرتے سنا؟ نہ ہی کسی 80 سالہ گوری سے محبت کی شادی کرتے سنا ہوگا۔ امیر مرد کا بیٹا تو یہ سب کر سکتا ہے، لیکن جو دولت کما رہا ہے وہ محنت کر رہا ہے، اور دو نمبری سے دولت کمانا زیادہ وقت طلب اور محنت طلب کام ہے۔ ایسا سوچنے والے ایک بار سوچیں، وہ اپنے کام میں کتنی محنت کر رہے ہیں، کتنا وقت دے رہے ہیں، اسے آگے بڑھنے کے لیے کیا لائحہ عمل اختیار کر رہے ہیں، اپنے حالات پہ کتنا صبر کر رہے ہیں، ان کا اپنا کردار کتنا بلند ہے۔ یہ سوال اپنے موازنہ کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ نوکری نہیں مل رہی تو پریزاد کے پاس نوکری ہوگی۔ ایسے بہت سے گورے کالے پریزاد ابھی بھی ملک میں سرمایہ لگائے بیٹھے ہیں، لیکن آپ نے اپنی صلاحیت کتنی بڑھائی ہے؟ کیا آپ نے یہ سوچا؟ نہیں سوچا تو اب سوچ لیں، موازنہ کر لیجئے۔ کیا یہ کردار ان نوجوانوں کو یہ امید نہیں دیتا کہ ممکن ہے وہ اپنے وقت کے پریزاد ہوں؟ اس کے لیے انہیں اپنی ذات پہ اور فطرت پہ یقین رکھنا ہے۔ وقت کبھی ایک سا نہیں رہتا۔ انسان نے جو بیج بویا ہوتا ہے، اس کی نسلیں وہی پھل کھاتی ہیں۔ لہٰذا اگر تو آپ کردار کو مثبت نقطہ نگاہ سے دیکھنا چاہیں تو اس میں وہ بھی عنصر موجود ہے، لیکن اگر آپ نے سوچ ہی لیا ہے بھیا یہ سماج میں بگاڑ پیدا کر رہا ہے، تو اگلے ایک عشرے میں اس سنگ بنیاد پہ کھڑی عمارت آپ کو بتا دے گی کہ اس پریزاد نے مرد کے کردار کو جو اظہار دیا ہے، وہ سماج کو ایک مثبت ڈگر پہ کیسے لے گیا ہے۔ ہم نے ایک عرصہ ہوا مرد سے اظہار چھین لیا ہے۔ سماج میں توازن کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے ہر طرح کے جذبے کا اظہار کرے۔ اب وہ شاعری کرے، کردار میں کرے، مکالمے میں کرے، ڈرامے میں کرے، مگر کرے، یہ بہت ضروری ہے۔ پریزاد نے اس کی راہ ہموار کی ہے، اور کیسے کی ہے یہ بات وقت ثابت کرے گا، ہم رہیں یا نہ رہیں۔ اگلے آنے والے ڈراموں میں اس طرح کے مزید موضوعات آئیں گے تو اس موضوع کو ثبات مل جائے گا۔ خرم بٹ نے اپنے ایک بلاگ میں لکھا تھا، مزدور کا رنگ پیدائشی کالا نہیں ہوتا، بلکہ حالات کے جبر کی حدت انہیں سیاہی مائل کر دیتی ہے۔ کچھ کہہ لیجئے، کچھ بھی کہہ لیجئے، آج کا ہیرو کالا پریزاد ہی ہے۔